अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। आज इमरान खान ने जो पैगाम भेजा है वो मैं जैसे उन्होंने कहा है मैं वैसे कोशिश करूंगी कि उन्हीं अल्फाज में आपके पास पहुंचा दूं। इमरान खान ने आज कहा है 4-5 पॉइंट्स बताएं। उन्होंने कहा सबसे पहले उन्होंने कहा मदर ऑफ ऑल क्या था यू टर्न्स। हाँ सॉरी, मदर ऑफ ऑल यू टर्न्स। मदर ऑफ ऑल यू टर्न्स ये था कि वोट को इज्जत देने की बजाय बूट को इज्जत दो, पहला ये था। दूसरा पॉइंट ये था मदर ऑफ ऑल रिगिंग्स। मदर ऑफ ऑल रिगिंग क्या था, जिसको हम कहते हैं जो रिगिंग की वालदा थी, जो रिगिंग की माँ थी, वो ये था कि पार्टी को ख़त्म करो, सारे कैंडिडेट्स के ऊपर तशद्दुद करो, बैठ का निशान ले लो, जलसे करने की इजाज़त ना दो, जबकि बाकी पार्टियों को पूरी तहफ़्फ़ुज़ भी था, उनको जलसे करने की इजाज़त भी थी, वो रैलीज़ के साथ पुलिस की प्रोटेक्शन भी थी, और ये थी प्री पोल रिगिंग। ठीक है। तीसरा ये था कि जो इलेक्शन डे रिगिंग, इलेक्शन डे रिगिंग क्या थी, नहीं सॉरी, सिलेक्शन। उन्होंने कहा मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन। मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन ये थी कि आपने एक क्रिमिनल्स के ऊपर से केसेस उतार के सारे इमरान खान के ऊपर डाल दिए और उनको जेल में डाल के उनको वहाँ पे बंद कर दिए, उनको 32 साल की कैद दे दिए। और जो बाकी जो एक्चुअली क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, उनको आपने वीआईपी ट्रीटमेंट देकर हाई कोर्ट में बचाया है और एक दिन में बिल्कुल एक कहते हैं ना कि हवा की तरह उड़ा दिए उनके सब केसेस। ठीक है, ये इनकी होगी मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन। अब मदर ऑफ ऑल रिगिंग इलेक्शन डे की हमारी आइन में कहते हैं कि पहले आप जानते हैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के, पहले हमने उनके अहकामात अल्लाह ताला के फॉलो करने हैं, उसके बाद जिनका नाम आता है वो वोटर्स का है कि वोटर्स को इजाज़त दी जाए, अवाम को इजाज़त दी जाए अपने जो नुमाइंदे हैं खुद चुन सकें। इसका मतलब है जो नुमाइंदे हैं वो इस कौम की नुमाइंदगी जिनकी कर रहे हैं, वोटर की इज्जत वो बनती है। अब वोटिंग डे पे क्या हुआ, वोटिंग डे पे आपने पहले इंटरनेट बंद किया, आपने कहा लोगों के वोट जो पोलिंग स्टेशन थे इधर उधर फेंक दिए, लोग भटकते फिर रहे थे, उनको पता नहीं था जाना किधर है। ये वोटिंग डे रिगिंग पे आपने पूरी कोशिश की कि बेचारा वोटर जिसका आइन के मुताबिक आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, उसको आपने पूरा दिन इस अवाम के लोगों को जलील किया। ये हो गया। रात को फिर आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नताइज नहीं आए और आपने सोचा कि ये जो अवाम है इन्होंने बड़ी ज़्यादती की हमारे साथ, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक इन्होंने जुल्म जबर हर चीज़ को बर्दाश्त करके ये अहमक लोग फिर निकल आए हैं और इन्होंने वो रिज़ल्ट दे दिया है चुप करके, जिसको कहते हैं कि इनका हथियार वोट था। रात को आपने फिर इंटरनेट दोबारा बंद किया, टेलीविज़न चैनल्स पे सारे रिज़ल्ट आ रहे थे, आपने उनको बंद किया और फिर आपने रात को वो वाली मदर ऑफ ऑल पोस्ट पोल रिगिंग शुरू कर दी। उसमें क्या किया, आपने सोचा कि ये तो रिजल्ट बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर डब्बे भी नहीं आप डाल सकते, वोट भी नहीं डाल सकते। अब क्या करना है, आप एक फॉर्म 45 जो आपके सबूत हैं, जो आप हर कैंडिडेट के हाथ में है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, तो हम फॉर्म 47 में एक नंबर बदल दें, 2 ज़ीरोज़ ऐड कर दें। ये इन्होंने कर दिया रात को, तो इनको इसके लिए लगे कोई 30-40 घंटे। फिर लोगों का किसी का ज़मीर जाग गया, लोगों को शर्मिंदगी हुई। यहाँ सिर्फ एक कमिश्नर नहीं है, यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने अंदर से इंफॉर्मेशन बहुत दे चुके हैं, उसके जो क्या सबूत हैं वो हमारे पास बहुत ज़्यादा है। वीडियोज़ हैं जिन्होंने उन्होंने कहा है कि हमने कैसे अंदर से रिगिंग किया है, अंदर की जो वहाँ पे जहाँ पे ये काम हो रहा था उसके भी सबूत हैं। अब हम तो वो नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि वो जिन्होंने दिए उनके साथ जुल्म होगा, उनको मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत आप कौन करेगा। अब अगर कमिश्नर साहब ने उनका ज़मीर जाग गया है, आपने कहा सच बोलने की भी सज़ा है,
اب ہمیں فکر خان صاحب کہہ رہے تھے یہ ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا جائے گا، ان کے اوپر ظلم کیا جائے گا. ان کا بڑا فکر تھا اور انہوں نے اس کا خدشے کا اظہار کیا ہے. لیکن فکر نہ کریں، یہ کمشنر صاحب آج کھڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے. اگر لوگوں نے اس کے اوپر بہت کچھ کہا کہ جی کسی وجوہات کی وجہ سے کہہ دیا، لیکن جو انہوں نے کہہ دیا انہوں نے ثبوت کے بغیر نہیں کہا. اب ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ سارا کچھ بند کیا جائے. عمران خان کہہ رہے ہیں جو لوگوں کے ہاتھ میں مینڈیٹ ہے لوگوں کا، پاکستان کے لوگوں کی عزت دینی چاہیے. مدر آف آل ریگنگ وغیرہ سب بند ہونا چاہیے. اور اب دنیا کے آگے اپنا تماشا مزید مت بنائیں اور اب لوگوں کا مینڈیٹ ان کو واپس کر دیں. اور یہ جو کور اپ ہے، مدر آف آل کور اپ، یہ تماشا بھی بند کر دیں. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. پاکستان کو نقصان ہوگا اس چیز کا، ہماری معیشت کو نقصان ہوگا. اس لیے وہ یہی پیغام بھیج سکتے ہیں آج کے لیے. اور اگر کسی کو سوال ہو تو میں اس کا جواب دے دوں گی. اچھا، السلام علیکم. آج عمران خان نے جو پیغام بھیجا ہے وہ میں جیسے انہوں نے کہا ہے میں ویسے کوشش کروں گی کہ انہی الفاظ میں آپ کے پاس پہنچا دوں. عمران خان نے آج کہا ہے 4-5 پوائنٹس بتائیں. انہوں نے کہا سب سے پہلے انہوں نے کہا مدر آف آل کیا تھا؟ یو ٹرنز. ہاں سوری، مدر آف آل یو ٹرنز. مدر آف آل یو ٹرنز یہ تھا کہ ووٹ کو عزت دینے کی بجائے بوٹ کو عزت دو. پہلا یہ تھا. دوسرا پوائنٹ یہ تھا مدر آف آل ریگنگز. مدر آف آل ریگنگ کیا تھا؟ جس کو ہم کہتے ہیں جو ریگنگ کی والدہ تھیں، جو ریگنگ کی ماں تھیں، وہ یہ تھا کہ پارٹی کو ختم کرو، سارے کینڈیڈیٹس کے اوپر تشدد کرو، بیٹھ کر نشان لے لو، جلسے کرنے کی اجازت نہ دو، جبکہ باقی پارٹیوں کو پوری تحفظ بھی تھا، ان کو جلسے کرنے کی اجازت بھی تھی، وہ ریلیز کے ساتھ پولیس کی پروٹیکشن بھی تھی. اور یہ تھی پری پول ریگنگ. ٹھیک ہے. تیسرا یہ تھا کہ جو الیکشن ڈے ریگنگ. الیکشن ڈے ریگنگ کیا تھی؟ نہیں سوری، سلیکشن. انہوں نے کہا مدر آف آل سلیکشن. مدر آف آل سلیکشن یہ تھی کہ آپ نے ایک کرمنلز کے اوپر سے کیسز اتار کے سارے کے سارے عمران خان کے اوپر ڈال دیے اور ان کو جیل میں ڈال کے ان کو وہاں پہ بند کر دیے، ان کو 32 سال کی قید دے دیے. اور جو باقی جو ایکچولی کرمنلز ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے ان کو آپ نے VIP ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں پہنچایا ہے اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی طرح اڑا دیے ان کے سب کیسز. ٹھیک ہے. یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ریگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں. اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے، عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم کی نمائندگی جن کی کر رہے ہیں، ووٹر کی عزت وہ بنتی ہے. اب ووٹنگ ڈے پہ کیا ہوا؟ ووٹنگ ڈے پہ آپ نے پہلے انٹرنیٹ بند کیا. آپ نے کہا لوگوں کے ووٹ جو پولنگ سٹیشن تھے ادھر ادھر پھینک دیے. لوگ بھٹکتے پھر رہے تھے، ان کو پتہ نہیں تھا جانا کدھر ہے.